बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इमरान खान की पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में वापसी, इस हवाले से पीपल्स पार्टी ने ताकतवर हलकों को एक बड़ा सरप्राइज़ दिया है, जबकि नून लीग इस वक्त बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में है और मैं इसे कॉन्फिडेंस नहीं बल्कि ओवर कॉन्फिडेंस कहूँगा। और ये ओवर कॉन्फिडेंस किसी यकीन दहानी की सूरत में है या क्या कुछ है, और क्या ये एक सियासी हिकमत अमली है या फिर ये अपने आप पर और अपनी सियासत पर एक सियासी खुदकुश हमला है। इस हवाले से भी कुछ तफसीलात आपके सामने रखेंगे, जबकि तैयबा राजा सनम जावेद की ज़मानत के हवाले से अहम समात का अहवाल भी आपके सामने इस वीडियो में रखना है। काफ़ी ज़्यादा ख़बरें और डेवलपमेंट्स हैं। तो नाज़रीन कराम, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सदर चौधरी परवेज़ इलाही इस वक्त डटे हुए हैं। उनसे बहुत सी मुलाकातें भी हुई और उन्हें समझाने की भी कोशिश की गई। 2 मरतबा चौधरी शुजात हुसैन गए, 1 मरतबा उनके साथ एक इंतहाई अहम शख्सियत भी उनसे जेल में मिलने गई, वो फिर भी डटे हुए हैं। और अब इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने चूँकि परवेज़ इलाही को रिहा करने का हुक्म दिया था, उन्होंने पंजाब असम्बली में गैर कानूनी भर्तियों के केस में साबिक वज़ीर आला चौधरी परवेज़ इलाही के रूपकार पर अमल न होने पर DIG जेल खाना जात को अदालत तलब किया है, क्योंकि लीगल और कानूनी ये सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी कर चुके थे। बस एक रिक्वायरमेंट ये पूरी नहीं कर सके थे, जो PTI के ख़िलाफ़ प्रेस कॉन्फ्रेंस वाली है, जो कि अब आइन में शामिल कर देनी चाहिए कि जितना संगीन भी जुर्म हो, रिहाई इसी सूरत में मिलेगी, चाहे आप कसूरवार हैं या बेकसूर हैं, अगर आपने PTI के खिलाफ और इमरान खान के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। तो एंटी करप्शन कोर्ट ने साबिक वज़ीर आला पंजाब और मरकज़ी सदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चौधरी परवेज़ इलाही की रिहाई के रूपकार पर अमल न करने और एतराज़ पर शोकाज नोटिस जारी किया है। अदालत ने DIG जेल खाना जात को तलब करते हुए 19 जुलाई को पेश होने की हिदायत की। अदालत ने कहा कि DIG को इल्म होना चाहिए कि सुप्रिटेंडेंट जेल ने अहकामात की खिलाफ वर्जी की है। सुप्रिटेंडेंट जेल का कहना है कि अदालत के अहकामात की खिलाफ वर्जी का तो मैं सोच भी नहीं सकता, रूबकार पर फैसले में इबहाम की वजह से अमल दरामद रोका। परवेज़ इलाही दीगर मुकदमात के बायस अभी भी जेल में है, मतलब वही बारीक वारदातें और वही सारा कुछ। और ये जज साहबान को भी पता है एंटी करप्शन के जज क्या कर सकेंगे, जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज साहबान कहते हैं कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं कर देते, आपको जमानत मिल जाएगी। मैं उस दिन से लेकर आज के दिन तक बात करता हूं कि पाकिस्तान की हिस्ट्री में ये एक रिमार्क कि आप प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें आपको रिहाई मिल जाएगी, उस शख्स को जो रिहाई लेने अदालत आया था, मैं समझता हूं ये पूरे पाकिस्तान के इस क्राइसिस को एक्सप्लेन करता है। इस पर रिसर्च पेपर्स लिखे जा सकते हैं, इस पर थीसिस लिखे जा सकते हैं, इस एक जुमले पर पूरी किताब लिखी जा सकती है। तो ये इतना अहम जुमला है, अनफॉर्चुनेट है, ऐसा होना नहीं चाहिए। मैं किसी भी सूरत वायलेंस और इन चीज़ों को प्रोमोट नहीं करता कि जो कर रहे हैं उनके खिलाफ आनी हाथों से निपटें, लेकिन इन द 4 कॉर्नर्स ऑफ लॉ दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। कॉन्स्टिट्यूशनल सुपरमेसी बहुत ज़रूरी है। वहीं दूसरी जानिब आज इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने तैयबा राजा, रोबीना जमील समेत 7 वर्कर्स की ज़मानत खारिज की है, जबकि बाकियों का फैसला कल मुतवक्के है, यानी जो उनकी दरख्वास्त ज़मानत थी तैयबा राजा की और रोबीना जमील समेत 7 ख़वातीन वर्कर्स की, वो खारिज हुई है। सनम जावेद का फैसला अगले हफ्ते मुतवक्के है, यानी तैयबा राजा का तो आ गया, सनम जावेद का अगले हफ्ते मुतवक्के है, दीगर का कल आ सकता है। लाहौर हाई कोर्ट से रिलीफ के हवाले से इम्कान है कि इन लेडी वर्कर्स को मिल जाएगा। ज़ाहिरी बात है, जैसे तैयबा राजा पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने वीडियो बनाई, इस तरह के मामलात। इवन एक इल्ज़ाम यह है कि पुलिस वाले को देख के अपना दुपट्टा फेंका, पुलिस वाला बदतमीज़ी कर रहा था। तो इसमें लीगल टीम पर उम्मीद है कि अब यहाँ से अगर रिलीफ ना मिला और फाइनली ज़मानतें इनकी खारिज हो गई तो अब रुजू किया जाएगा लाहौर हाई कोर्ट से, और लाहौर हाई कोर्ट से इन लेडी वर्कर्स को, इन ख़वातीन वर्कर्स को रिलीफ मिल सकता है। इन्हें वहाँ से किसी भी किस्म का कोई, चाहे वो पार्शियल रिलीफ ही क्यों ना हो, लेकिन कुछ ना कुछ वहाँ से एक्सपेक्ट किया जा सकता है। इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत से इन ख़वातीन की ज़मानतें खारिज हो चुकी हैं और यही एक्सपेक्टेड है कि बाकियों की ज़मानतें भी खारिज हो जाएंगी। उनके भी रिहाई के कोई ज़्यादा चांसेस इस वक्त नहीं हैं, हो जाए तो वेल एंड गुड, लेकिन जाहिर है लीगल टीम अल्टरनेट ऑप्शंस एक्सप्लोर कर रही है और उसमें एक बड़ा वाज़े, बड़ा क्लियर ऑप्शन है कि यहाँ से रिलीफ ना मिला तो फिर लाहौर हाई कोर्ट रुजू किया जाए और लाहौर हाई कोर्ट चले जाएं। नाज़रीन कराम, दूसरी जानिब
نون لیگ اور رانا ثناءاللہ نے ایک بڑا اعلان کیا ہے اور نون لیگ نے کسی بھی جماعت سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ اس سے پہلے یہ خبریں تھیں کہ استحکام پاکستان پارٹی کو انہوں نے 5 سیٹیں آفر کی، وہ 30 سیٹیں مانگ رہے تھے، ان کی بات نہیں بنی۔ تو نون لیگ اس وقت بہت زیادہ کانفیڈنٹ ہے، اور یہ کانفیڈنس ویسے نہیں ہے، اس کانفیڈنس کے پیچھے کچھ اور بھی ہے، اور اس کا اعتراف جاوید لطیف کر چکے ہیں۔ پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ نون لیگ نے پنجاب میں بھرپور انداز میں انتخابی مہم چلانے کا فیصلہ کیا ہے، اور نون لیگ نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ وہ پنجاب میں کسی سیاسی جماعت سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں کرے گی۔ مسلم لیگ نون پنجاب میں باقاعدہ الیکشن مہم کا آغاز کر رہی ہے، اور مسلم لیگ نون پنجاب کے ہر حلقے میں، ہر کانسٹیٹیوشن میں جو پروویژنل اسمبلی کی ہے، وہاں پہ نون لیگ الیکشن لڑنے کا اعلان کر چکی ہے۔ رانا ثناءاللہ نے پریس کانفرنس کی ہے پنجاب کے معاملات چونکہ یہ بہتر انداز میں نون لیگ کے دیکھتے ہیں۔ اب یہاں پر نون لیگی سینیٹر جاوید لطیف نے ایک بہت بڑا اعتراف کیا ہے، جس طرح حفیظ اللہ نیازی نے یہ کل بات کی کہ اس وقت فیصلہ ہو چکا ہے اوپر لیول پر، اور فیصلہ سازوں کے لیول پر جو اصل میں فیصلہ ساز ہیں، جو مقبولیت نہیں قبولیت کا شرف بخشتے ہیں، ان کے ہاں کہ نواز شریف کو واپس لا کر نواز شریف کو پاکستان کا وزیر اعظم بنوانا ہے۔ اور اب اس کے اندر ایک پرسیپشن یہ بن گئی ہے کہ غالباً یہ کوئی بڑی ڈیل ہے، اور جاوید لطیف نے اس پر مہر لگا دی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اداروں پر یہ ایک بہت بڑا ایلیگیشن ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اداروں میں بیٹھے لوگ نواز شریف کو پاکستان کی امید سمجھ رہے ہیں، مطلب جو لوگ اداروں کے اندر بیٹھے ہیں، جو انسٹیٹیوشنز کے اندر بیٹھے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف آخری امید ہیں، اور اداروں سے مراد آپ کو پتہ ہے کون سے ادارے ہیں اور کون یہ سمجھ رہا ہے، تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ تو ناظرین اکرام، جو جاوید لطیف ہیں ان کی جانب سے یہ جو بات ہے، یہ بڑی مطلب اپنی جگہ پہ سوال قائم رہتا ہے کہ کیا جو ادارے ہیں وہ اپنے کانسٹیٹیوشنل دائرہ کار سے باہر ہو رہے ہیں، اور انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے اس کا مطلب یہ واضح ہے کہ اداروں میں بیٹھے لوگ پہلے تو عمران خان کو امید سمجھتے تھے پاکستان کے مسائل کی بقول نون لیگ کے، اور اب چینج یہ ہے کہ اداروں میں بیٹھے لوگ نواز شریف کو پاکستان کی امید سمجھتے ہیں۔ مطلب انہیں ایشو نہیں تھا، ان چیزوں سے انہیں مسئلہ نہیں تھا، پولیٹیکل انجینئرنگ سے انہیں مسئلہ نہیں تھا، اسٹیبلشمنٹ کی پولیٹکس کے اندر انوالومنٹ سے انہیں کوئی مسئلہ نہیں تھا، انہیں مسئلہ یہ تھا کہ پولیٹیکل انوالومنٹ تو ہونی چاہیے لیکن یہ ہمارے حق میں ہونے چاہیے، اور اب غالباً یہ اسی لیے اتنے کانفیڈنس میں ہیں اور یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ پیپلز پارٹی البتہ کافی زیادہ پریشان ہے، غصے میں بھی ہے، پیپلز پارٹی کو سمجھ نہیں آ رہی، بلکہ خورشید شاہ نے جو آج گفتگو کی ہے، اس سے پہلے ندیم افضل چند نے بھی اسی طرح کے اشارے دیے کہ بھائی کیا ہو گیا، تحریک انصاف کا جو ورکر ہے وہ تو ہے ہی پیپلز پارٹی کا پرانا نظریاتی ورکر۔ تحریک انصاف تو 15-20 سال پہلے ایکٹیو ہوئی، اس سے پہلے تو وہ سارا پیپلز پارٹی کا ورکر تھا، وہ اور ایسا نہیں ہوتا سیاست کے اندر، اور یہ ساری چیزیں۔ تو خورشید شاہ سے جب پوچھا گیا کہ کیا جمہوریت کی خاطر کبھی عمران خان کے ساتھ آپ کی جماعت بیٹھ سکتی ہے، تو انہوں نے کہا کہ بھئی جمہوریت میں تو ہوتی ہی بات چیت ہے، ہم تو بھارت کے ساتھ دشمن کے ساتھ بھی بات چیت کر لیتے ہیں، عمران خان کی اگر میں ٹوٹ جائے تو پیپلز پارٹی انہیں سیاست میں واپس لے آئے گی۔ ناظرین اکرام، اب یہ ایک چیز ہے عمران خان کو سیاست میں واپس لانا، پیپلز پارٹی کا تو کام نہیں ہے، نہ ہی اداروں کا کام نکالنا یا لانا ہے، یہ تو عوام کا کام ہے، لیکن میرے خیال سے یہ پیپلز پارٹی کے حق میں یہ خلاف سٹیٹمنٹ نہیں ہے، پی ٹی آئی کے حق میں یہ خلاف سٹیٹمنٹ نہیں ہے، بلکہ خورشید شاہ نے جو یہ سٹیٹمنٹ دی ہے یہ اس لیے میرے نزدیک اہم ہے کہ انہوں نے ایک مرتبہ پھر طاقتور حلقوں کو یہ پیغام دیا ہے کہ ہم پی ٹی آئی کے ساتھ اپنے معاملات ٹھیک کر سکتے ہیں، اپنا الو سیدھا کر سکتے ہیں۔ اب پی ٹی آئی کو بھی یہ ایک مس کال ہے کہ دوسری جانب نون لیگ اور طاقتوروں کو بھی پیغام ہے کہ اگر ہمیں سائیڈ لائن کرنے کی کوشش کی گئی اور جو وعدے کیے گئے ہیں بلاول کو وزیر اعظم بنانے کے وہ پورے نہ ہوئے تو پھر ہم بھی کچھ اور کر سکتے ہیں۔ زرداری صاحب بھی اس سے پہلے یہ مس کال دے چکے ہیں، اور انہوں نے کہا تھا کہ میں نے کھلاڑی کو کہا تھا کہ مساق معیشت کر لو، میں آج بھی تیار ہوں۔ مطلب پیپلز پارٹی انڈائریکٹلی یہ میدان یہ راستہ کھلا چھوڑنا چاہتی ہے، اسے آپ جو مرضی سمجھ لیں، لیکن میں تو اسے اسی طرز کی ایک اسٹریٹجی سمجھوں گا، یہ تو نہیں کہ پیپلز پارٹی کو کوئی پی ٹی آئی کا بہت زیادہ پیار ہے یا بہت زیادہ خیال آ گیا ہے، بلکہ میرے نزدیک یہ طاقتوروں کو ایک بڑا پیغام ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔